अस्सलामु अलैकुम बच्चों, सबसे पहले आपको दर्जा शशुम में आने के लिए मुबारकबाद पेश करती हूँ। अरे बच्चों, आज 1 जुलाई 2021 नए सेशन में पढ़ाई की इब्तिदा की जाती है, तो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपकी उर्दू दरसी किताब में जो पहली नज़म है, हम उसी को देखते हैं। बच्चों, हम्द, मुनाजात और दुआ की शायरी का ताल्लुक़ अल्लाह और उसके बंदों से है। अल्लाह ताला की ज़ात पर ईमान रखने वाले उसी को अपना परवरदिगार मानते हैं और उसी के सामने अपनी हाजतों को पेश करते हैं। प्यारे बच्चों, अल्लाह ताला ने ख़ुद अपने बंदों से कहा है कि तुम मुझे पुकारो तो मैं तुम्हारी दुआओं को सुनता हूँ। बच्चों, दुआ जो है वो एक इबादत है और बंदे का हक़ भी है कि वो अल्लाह के हुजूर खड़ा रहकर मुसीबतों और बेबसी के वक्त अल्लाह से अपनी हाजत पेश करे। प्यारे बच्चों, दुआ मांगने का एक सलीक़ा है। दुआ मांगते वक्त हम अल्लाह के हुजूर खड़े होकर आजिज़ी व इंकिसारी के साथ पहले अल्लाह की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान करते हैं। तारीफ़ का क्या मतलब है? तारीफ़ की तारीफ़ किस तरह की जाएंगी? अब तारीफ़ की तारीफ़ आप कहेंगे कि तारीफ़ की तारीफ़ कैसे करें? तो बच्चों, तारीफ़ उसे कहते हैं कि जब किसी चीज़ की हकीकत खुलकर सामने आ जाए तो उसे तारीफ़ कहते हैं। तो अल्लाह ताला से निहायत आजीज़ी व इंकिसारी से दुआ मांगी जाती है जो अल्लाह का हक़ है। तो ये नज़म जो है, ये जो मुनाजात है, शायर ने अल्लाह और उसके बंदे के रिश्ते के ताल्लुक़ से इसी सिलसिले में माखूज़ की है। तो आइए हम इस नज़म को देखते हैं। तो नज़म देखने से पहले इस नज़म को जिसने लिखा है उनके बारे में थोड़ा ज़िक्र हो जाए। तो इस मुनाजात को लिखने वाले ख्वाजा लतीफ़ अहमद जरही जो है वो इसके शायर हैं। तो आइए हम उनका तारुफ देखते हैं। ज़ैल की मुनाजाती नज़म में शायर ने अल्लाह और उसके बंदे के रिश्ते को इसी सलीके से पेश किया है। तो अब हम देखते हैं शायर का तारुफ। इस मुनाजात को लिखा है शायर ख्वाजा लतीफ़ अहमद जरही ने। बच्चों, आपने अपनी किताबें निकाली हैं, आप उसमें बगौर देखिए। इस नज़म को लिखने वाले शायर ख्वाजा लतीफ़ अहमद जरही, जो 15 सितंबर 1885 ईस्वी को पानीपत में पैदा हुई। आला तालीम इन्होंने पटियाला में हासिल की और मुलाजिमत के लिए, रोज़गारी के लिए वो महाराष्ट्र के शहर अमरावती में आए और मोहम्मडन हाई स्कूल में मुलाजिमत की। इनकी तालीमी खिदमात की वजह से इन्हें बरार का सर सैयद कहा जाता है। प्यारे बच्चों, गौर कीजिए, हर सेंटेंस पर, हर जुमले पर गौर कीजिए कि इन्हें तालीमी खिदमात की वजह से बरार का सर सैयद कहा जाता है। इनकी नसाबी और तदरीसी किताबें बहुत मशहूर हुई। सन 1941 ईस्वी में अमरावती में इनका इंतकाल हो गया। तो ये थे शायर ख्वाजा लतीफ़ अहमद जरही। शुरू करते हैं हम मुनाजात। मुनाजात के मानी है कि अल्लाह ताला से निहायत आजिज़ी व इंकिसारी से जो दुआ मांगी जाती है उसे मुनाजात कहते हैं। तो शुरू करते हैं। परवरदिगारे आलम, सबसे बुजुर्ग व बरतर, दोनों जहां में तेरा कोई नहीं है हमसर।
हाजत रवा है तू ही रब्बे करीम सबका, कमजोर या कवी हो सबको तेरा सहारा। हर जर्रे पर रवा है दुनिया में हुक्म तेरा, बंदे सभी है तेरे आला हो या के अदना। दे जिसको चाहे इज्जत, दे जिसको चाहे जिल्लत, अर्जल को कर दे अफजल तेरा ही दस्ते कुदरत। कमजोर को तवाना तू चाहे तो बना दे, मुर्दे को एक दम में तू चाहे तो जिला दे। तो प्यारे बच्चों, यहाँ पर शायर ने बहुत ही आजिज़ाना मुनाजात की है कि परवरदिगार आलम, पूरी आलम के ऐ परवरदिगार, सबसे बुजुर्ग व बरतर, तू ही सबसे बरतर है। दोनों जहां में तेरा कोई नहीं है हमसर, कि दोनों जहां में तेरी बराबरी कोई नहीं कर सकता। हाजत रवा है तू ही रब्बे करीम सबका, तू सबकी हाजतें पूरी करने वाला है। ऐ रब, तू सब पर करम करने वाला है। कमज़ोर या कवी हो, कमज़ोर हो या ताकतवर हो, सबको तेरे सहारे की ज़रूरत है। ऐ अल्लाह, हर इंसान तेरे सहारे का मोहताज है, हर एक को तेरे सहारे की ज़रूरत है। हर जर्रे पर तेरी हुक्मरानी है। इस शेर में कहा गया है कि हर जर्रे पर रवा है दुनिया में हुक्म तेरा, यानी दुनिया की हर चीज पर तेरा हुक्म है। बंदे सभी है तेरे आला हो या के अदना, चाहे कोई अमीर हो, चाहे गरीब हो, चाहे आला हो, चाहे अदना हो, चाहे बादशाह हो, चाहे गधा हो, तो सभी तेरे सहारे के मोहताज है और सभी तेरे बंदे है। दे जिसको चाहे इज्जत, ऐ अल्लाह, अगर तू जिसे चाहे इज्जत देता है और जिसे चाहे जिल्लत देता है, वो तेरे इख्तियार में है। लेकिन यहाँ बच्चों, एक बात समझ में आपको आना चाहिए कि अगर हम अच्छे काम करेंगे तो हमें इज्जत हासिल होगी, और हम बुरे काम करेंगे तो हमें जिल्लत हासिल होगी। अर्जल को कर दे अफजल तेरा ही दस्ते कुदरत। अर्जल जलील, कम दर्जे का। अर्जल के मानी होते हैं जलील, कम दर्जे का। तो अल्लाह अगर चाहे तो उसे भी अफजल कर दे, ये अल्लाह के इख्तियार में है, अल्लाह के हाथ में है। दस्ते कुदरत यानी अल्लाह के हाथ में है। कमजोर को तवाना तू चाहे तो बना दे, अगर अल्लाह चाहे तो कमजोर को तवाना बना दे, ताकतवर बना दे। तवाना यानी ताकतवर। अब यहाँ देखिए, एक दूसरे की जिद है, कमजोर और कमजोर का उलट तवाना, ताकतवर। ये दोनों लफ्ज जो है वो एक दूसरे की जिद है। उलट अल्फाज जिसे कहेंगे कमजोर तवाना, तवाना कमजोर। तो कमजोर को तवाना तू चाहे तो बना दे, अगर अल्लाह चाहे तो वो कमजोर को भी ताकतवर बना सकता है। बेशक मुर्दे को एक दम में तू चाहे तो जिला दे, अगर अल्लाह चाहे तो वो मुर्दे को भी जिला सकता है। ये अल्लाह के इख्तियार में है। कहने का मतलब ये है बच्चों कि अल्लाह जो चाहे वो कर सकता है, क्योंकि अल्लाह हर चीज पर कादिर है, हर शय पर कादिर है। मायूसियों को दिल से तू ही मिटाने वाला। अगर बच्चों दिल में मायूसी आ जाए तो उसे कौन मिटा सकता है? उसे अल्लाह ही मिटा सकता है। अगर हम नाकामी की वजह से मायूस हो जाते हैं, दिल में मलूल आ जाता है, गमज़दा हो जाते हैं, तो हम क्या करते हैं कि हम हौसला खो बैठते हैं। लेकिन अगर हम अल्लाह से दुआ मांगे कि अल्लाह हम नाकाम हो गए हैं, आइंदा हमें कामयाब कर, हम मेहनत करेंगे, तो अल्लाह आपको हौसला दे देता है और आपकी मायूसी दूर हो जाती है। तो अल्लाह कभी मायूसी में आपको मुब्तला नहीं करता। अगर आप अल्लाह को पुकारे तो अल्लाह भी आपकी दुआ सुनता है। टूटे हुए दिलों की ढारस बंधाने वाला। तो
تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ٹوٹے ہوئے دلوں کی ڈھارس بناتا ہے، ہمیں ہمت دیتا ہے، حوصلہ دیتا ہے، اور ہم اللہ کے دیے ہوئے حوصلے کے ساتھ کام کرتے ہیں۔ افتادہ کو اٹھا کر تو نے کھڑا کیا ہے۔ افتادہ کیا معنی ہے بچوں اس کے؟ افتادہ کے گرا ہوا، مصیبت کا مارا، مصیبت کا مارا، تو اسے بھی اللہ اٹھا کر کھڑا کرتا ہے۔ آپ نے دیکھا ہے کہ کوئی نابینا ہے جس کی آنکھیں نہیں ہیں، کوئی اپاہج ہے جس کے پیر نہیں ہیں، ہاتھ نہیں ہے، لیکن وہ بھی جی رہا ہے، اسے بھی کھانا مل رہا ہے، تو یہ کس کی وجہ سے؟ اللہ اسے کھلا رہا ہے اور اللہ اسے چلا رہا ہے۔ کہنے کا مطلب وہ بھی چل رہا ہے، اور جو اپاہج ہے وہ بھی چل رہا ہے، اور جس کے پیر ہے وہ بھی چل رہا ہے، تو اللہ تعالیٰ دونوں کو جلا رہا ہے۔ تو اللہ جو ہے وہ ہر چیز پر قادر ہے، ہر شے پر اختیار رکھتا ہے۔ تو افتادہ کو اٹھا کر تو نے کھڑا کیا ہے، یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو کمزور ہے، لاچار ہے، مصیبت کا مارا ہے، اس کی بھی مدد اللہ کرتا ہے، ہر حال میں اس کی مدد کرتا ہے۔ پس مردہ کھیتیوں کو تو نے ہرا کیا ہے، جو کھیتیاں مرجھا گئی تھی تو اللہ کی قدرت سے وہ بھی ہری ہو گئی ہے۔ بچوں، شاعر اللہ سے مزید یہ کہتا ہے کہ تو کمزور کو توانا بناتا ہے اور مردے کو زندگی عطا کرتا ہے، مایوسیوں سے نکال کر امید دلاتا ہے، فصلوں کو ہرا بھرا کرتا ہے۔ جو کھیتیاں مرجھا گئی انہیں اللہ کی قدرت سے وہ ہری بھری ہو جاتی ہے۔ گرداب میں سے کشتی تو نے نکال دی ہے، آفت نہ ٹل سکے جو وہ تو نے ٹال دی ہے۔ اے اللہ تعالیٰ، جو کشتی پھنس گئی تھی بھنور میں وہ تو نے نکال دی ہے، اور ایسی آفت جو کوئی نہ ٹال سکے وہ تو نے ٹال دی ہے۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر آفت ہم پر آ جائے، کوئی مصیبت آ جائے، تو اسے کوئی نہیں ٹال سکتا سوائے اللہ کے۔ اس لیے جو کچھ بھی مانگو اللہ سے مانگو، جو کچھ بھی حاجت ہے آپ کو وہ اللہ کے سامنے پیش کرو، لیکن پیش کرنے کا بھی ایک سلیقہ ہے کہ دعا جو ہے جب اللہ سے مانگی جاتی ہے تو نہایت سلیقے سے مانگی جائے۔ پہلے اللہ کی تعریف و توصیف بیان کی جائے، اور اس کے بعد اپنی بے بسی کو اللہ کے حضور پیش کی جائے، تو صدق دل سے یعنی سچے دل سے مانگی ہوئی دعا اللہ ضرور قبول فرماتے ہیں۔ تو بچوں، یہاں تک آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا، آگے چلتے ہیں۔ نکبت کو دور کر دے۔ نکبت یعنی مفلسی، ذلت۔ تو یہاں شاعر کہہ رہا ہے کہ اے اللہ تو ہمیں ذلت سے نکال، نکبت کو دور کر دے، رب اولا ہماری۔ رب اولا مراد اعلیٰ رب، اے رب ہماری ذلت کو دور کر دے، عظمت جو کھو چکے ہیں پھر دے جناب باری، اور ہمارا شاندار ماضی لوٹا دے۔ اے اللہ ہماری ذلت کو دور کر اور ہمارا شاندار ماضی لوٹا دے۔ اب آخری شعر میں شاعر کہہ رہا ہے، فضل و کرم ہے تیرا دنیا میں عام سب پر۔ اے اللہ تو بے انتہا رحم کرنے والا ہے، تیرا فضل و کرم ہر ایک انسان پر ہے، ہر خاص و عام پر ہے، تو مجھ غریب پر بھی ایک لطف کی نظر کر۔ یہاں شاعر کہہ رہا ہے کہ اے اللہ تو بے انتہا رحم کرنے والا ہے کہ بندے کی مناجات سن کر اور اس کی دعا ضرور قبول کرتا ہے، تو مجھ غریب پر بھی ایک لطف کی نظر کر۔ تو اس طرح سے شاعر نے نہایت عاجزی کے ساتھ اللہ کے سامنے اپنی مناجات پیش کی ہے۔ تو پیارے بچوں، آپ کو بخوبی سمجھ میں آئی ہوں گی۔ اب آپ اپنی بیاض میں الفاظ کے معنی لکھیے، اور انشاءاللہ آج شام تک PDF کے ذریعے آپ کو سوالات کے جوابات مل جائیں گے۔ تب تک آپ خود سے بھی ڈھونڈنے کی کوشش کریں اور لکھیے۔
शुक्रिया। तो प्यारे बच्चों, मिलते हैं अगले वीडियो में। शुरू करते हैं हम मुनाजात। मुनाजात के मानी है कि अल्लाह ताला से निहायत आजिज़ी व इनकिसारी से जो दुआ मांगी जाती है उसे मुनाजात कहते हैं। तो शुरू करते हैं। परवरदिगारे आलम, सबसे बुजुर्ग व बरतर, दोनों जहां में तेरा कोई नहीं है हमसर। हाजत रवा है तू ही रब्बे करीम सबका, कमज़ोर या कवी हो सबको तेरा सहारा। हर जर्रे पर रवा है दुनिया में हुक्म तेरा, बंदे सभी है तेरे आला हो या के अदना। दे जिसको चाहे इज्जत, दे जिसको चाहे जिल्लत, अर्जल को कर दे अफजल तेरा ही दस्ते कुदरत। कमज़ोर को तवाना तू चाहे तो बना दे, मुर्दे को एक दम में तू चाहे तो जिला दे। तो प्यारे बच्चों, यहाँ पर शायर ने बहुत ही आजिज़ाना मुनाजात की है कि परवरदिगार आलम, पूरी आलम के ऐ परवरदिगार, सबसे बुजुर्ग व बरतर, तू ही सबसे बरतर है। दोनों जहां में तेरा कोई नहीं है हमसर, कि दोनों जहां में तेरी बराबरी कोई नहीं कर सकता। हाजत रवा है तू ही रब्बे करीम सबका, तू सबकी हाजतें पूरी करने वाला है। ऐ रब, तू सब पर करम करने वाला है। कमज़ोर या कवी हो, कमज़ोर हो या ताकतवर हो, सबको तेरे सहारे की ज़रूरत है। ऐ अल्लाह, हर इंसान तेरे सहारे का मोहताज है, हर एक को तेरे सहारे की ज़रूरत है। हर जर्रे पर तेरी हुक्मरानी है। इस शेर में कहा गया है कि हर जर्रे पर रवा है दुनिया में हुक्म तेरा, यानी दुनिया की हर चीज पर तेरा हुक्म है। बंदे सभी है तेरे आला हो या के अदना, चाहे कोई अमीर हो, चाहे गरीब हो, चाहे आला हो, चाहे अदना हो, चाहे बादशाह हो, चाहे गधा हो, तो सभी तेरे सहारे के मोहताज है और सभी तेरे बंदे है। दे जिसको चाहे इज्जत, ऐ अल्लाह, अगर तू जिसे चाहे इज्जत देता है और जिसे चाहे जिल्लत देता है, वो तेरे इख्तियार में है। लेकिन यहाँ बच्चों, एक बात समझ में आपको आना चाहिए कि अगर हम अच्छे काम करेंगे तो हमें इज्जत हासिल होगी, और हम बुरे काम करेंगे तो हमें जिल्लत हासिल होगी। अर्जल को कर दे अफजल तेरा ही दस्ते कुदरत। अर्जल, जलील, कम दर्जे का। अर्जल के मानी होते हैं जलील, कम दर्जे का। तो अल्लाह अगर चाहे तो उसे भी अफजल कर दे, ये अल्लाह के इख्तियार में है, अल्लाह के हाथ में है। दस्ते कुदरत यानी अल्लाह के हाथ में है। कमज़ोर को तवाना तू चाहे तो बना दे, अगर अल्लाह चाहे तो कमज़ोर को तवाना बना दे, ताकतवर बना दे। तवाना यानी ताकतवर। अब यहाँ देखिए, एक दूसरे की जिद है, कमज़ोर और कमज़ोर का उलट तवाना, ताकतवर। ये दोनों लफ्ज जो है वो एक दूसरे की जिद है, उलट अल्फाज जिसे कहेंगे कमज़ोर, तवाना, तवाना, कमज़ोर। तो कमज़ोर को तवाना तू चाहे तो बना दे, अगर अल्लाह चाहे तो वो कमज़ोर को भी ताकतवर बना सकता है। बेशक मुर्दे को एक दम में तू चाहे तो जिला दे, अगर अल्लाह चाहे तो वो मुर्दे को भी जिला सकता है। ये अल्लाह के इख्तियार में है। कहने का मतलब ये है बच्चों कि अल्लाह जो चाहे वो कर सकता है, क्योंकि अल्लाह हर चीज पर कादिर है, हर शय पर कादिर है। मायूसियों को दिल से तू ही मिटाने वाला। अगर बच्चों दिल में मायूसी आ जाए तो उसे कौन मिटा सकता है? उसे अल्लाह ही मिटा सकता है।
اگر ہم ناکامی کی وجہ سے مایوس ہو جاتے ہیں، دل میں ملول آ جاتا ہے، غم زدہ ہو جاتے ہیں، تو ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم حوصلہ کھو بیٹھتے ہیں۔ لیکن اگر ہم اللہ سے دعا مانگے کہ اے اللہ ہم ناکام ہو گئے ہیں، آئندہ ہمیں کامیاب کر، ہم محنت کریں گے، تو اللہ آپ کو حوصلہ دے دیتا ہے اور آپ کی مایوسی دور ہو جاتی ہے۔ تو اللہ کبھی مایوسی میں آپ کو مبتلا نہیں کرتا۔ اگر آپ اللہ کو پکارے تو اللہ بھی آپ کی دعا سنتا ہے۔ ٹوٹے ہوئے دلوں کی ڈھارس بندھانے والا، تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ٹوٹے ہوئے دلوں کی ڈھارس بندھاتا ہے، ہمیں ہمت دیتا ہے، حوصلہ دیتا ہے، اور ہم اللہ کے دیے ہوئے حوصلے کے ساتھ کام کرتے ہیں۔ افتادہ کو اٹھا کر تو نے کھڑا کیا ہے۔ افتادہ کیا معنی ہے بچوں اس کے؟ افتادہ کے گرا ہوا، مصیبت کا مارا، مصیبت کا مارا، تو اسے بھی اللہ اٹھا کر کھڑا کرتا ہے۔ آپ نے دیکھا ہے کہ کوئی نابینا ہے جس کی آنکھیں نہیں ہیں، کوئی اپاہج ہے جس کے پیر نہیں ہیں، ہاتھ نہیں ہے، لیکن وہ بھی جی رہا ہے، اسے بھی کھانا مل رہا ہے، تو یہ کس کی وجہ سے؟ اللہ اسے کھلا رہا ہے اور اللہ اسے چلا رہا ہے۔ کہنے کا مطلب وہ بھی چل رہا ہے، اور جو اپاہج ہے وہ بھی چل رہا ہے، اور جس کے پیر ہے وہ بھی چل رہا ہے، تو اللہ تعالیٰ دونوں کو جلا رہا ہے۔ تو اللہ جو ہے وہ ہر چیز پر قادر ہے، ہر شے پر اختیار رکھتا ہے۔ تو افتادہ کو اٹھا کر تو نے کھڑا کیا ہے، یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو کمزور ہے، لاچار ہے، مصیبت کا مارا ہے، اس کی بھی مدد اللہ کرتا ہے، ہر حال میں اس کی مدد کرتا ہے۔ پس مردہ کھیتیوں کو تو نے ہرا کیا ہے، جو کھیتیاں مرجھا گئی تھی تو اللہ کی قدرت سے وہ بھی ہری ہو گئی ہے۔ بچوں، شاعر اللہ سے مزید یہ کہتا ہے کہ تو کمزور کو توانا بناتا ہے اور مردے کو زندگی عطا کرتا ہے، مایوسیوں سے نکال کر امید دلاتا ہے، فصلوں کو ہرا بھرا کرتا ہے۔ جو کھیتیاں مرجھا گئی انہیں اللہ کی قدرت سے وہ ہری بھری ہو جاتی ہے۔ گرداب میں سے کشتی تو نے نکال دی ہے، آفت نہ ٹل سکے جو وہ تو نے ٹال دی ہے۔ اے اللہ تعالیٰ، جو کشتی پھنس گئی تھی بھنور میں وہ تو نے نکال دی ہے، اور ایسی آفت جو کوئی نہ ٹال سکے وہ تو نے ٹال دی ہے۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر آفت ہم پر آ جائے، کوئی مصیبت آ جائے، تو اسے کوئی نہیں ٹال سکتا سوائے اللہ کے۔ اس لیے جو کچھ بھی مانگو اللہ سے مانگو، جو کچھ بھی حاجت ہے آپ کو وہ اللہ کے سامنے پیش کرو، لیکن پیش کرنے کا بھی ایک سلیقہ ہے کہ دعا جو ہے جب اللہ سے مانگی جاتی ہے تو نہایت سلیقے سے مانگی جائے۔ پہلے اللہ کی تعریف و توصیف بیان کی جائے اور اس کے بعد اپنی بے بسی کو اللہ کے حضور پیش کی جائے، تو صدق دل سے یعنی سچے دل سے مانگی ہوئی دعا اللہ ضرور قبول فرماتے ہیں۔ تو بچوں، یہاں تک آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا، آگے چلتے ہیں۔ نکبت کو دور کر دے۔ نکبت یعنی مفلسی، ذلت۔ تو یہاں شاعر کہہ رہا ہے کہ اے اللہ تو ہمیں ذلت سے نکال، نکبت کو دور کر دے، رب اولا ہماری۔ رب اولا مراد اعلیٰ رب، اے رب ہماری ذلت کو دور کر دے، عظمت جو کھو چکے ہیں پھر دے جناب باری، اور ہمارا شاندار ماضی لوٹا دے۔ اے اللہ ہماری ذلت کو دور کر اور ہمارا شاندار ماضی لوٹا دے۔ اب آخری شعر میں شاعر کہہ رہا ہے، فضل و کرم ہے تیرا دنیا میں عام سب پر۔ اے اللہ تو بے انتہا رحم کرنے والا ہے، تیرا فضل و کرم ہر ایک انسان پر ہے، ہر خاص و عام پر ہے، تو مجھ غریب پر بھی ایک لطف کی نظر کر۔ یہاں شاعر کہہ رہا ہے کہ اے اللہ تو بے انتہا رحم کرنے والا ہے
کہ بندے کی مناجات سن کر اور اس کی دعا ضرور قبول کرتا ہے، تو تو مجھ غریب پر بھی ایک لطف کی نظر کر۔ تو اس طرح سے شاعر نے نہایت عاجزی کے ساتھ اللہ کے سامنے اپنی مناجات پیش کی ہے۔ تو پیارے بچوں، آپ کو بخوبی سمجھ میں آئی ہوں گی۔ اب آپ اپنی بیاض میں الفاظ کے معنی لکھیے اور انشاءاللہ آج شام تک PDF کے ذریعے آپ کو سوالات کے جوابات مل جائیں گے۔ تب تک آپ خود سے بھی ڈھونڈنے کی کوشش کریں اور لکھیے۔ شکریہ۔ تو پیارے بچوں، ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں۔